चौधरी परवेज इलाही को लाहौर हाई कोर्ट से बड़ा रिलीफ मिल गया। साबिक नायब वजीर आजम की दरख्वास्त जमानत मंजूर। जस्टिस सुल्तान तबीर अहमद ने परवेज इलाही की पंजाब असम्बली में भर्तियों के मुकदमे में महफूज फैसला सुनाया। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत हाउसिंग डिपार्टमेंट से मुतालिक इजलास। अपनी छत अपना घर प्रोजेक्ट में पेशरफ से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। सेक्रेटरी हाउसिंग असदुल्ला खान ने प्रोजेक्ट में पेशरफ से आगाह किया। वजीर आला मरियम नवाज के मंसूबे के लिए फौरी इक़दाम की हिदायत। ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और रफ़क़ा की आखिरी रसूमात का आगाज़ आज से होगा। ईरानी सदर, वज़ीर ख़ारिजा और दीगर की नमाज जनाजा तब्रेज़ में अदा की जाएगी। इसके बाद मैयतें तेहरान, क़ुम और मशहद मुक़द्दस ले जाएंगी। ईरानी सदर को आबाई शहर मशहद में सुपुर्द खाक किया जाएगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बानी PTI की मुबैना बेटी टेरियान को छुपाने पर नाअहली केस की समाअत आज होगी। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की सरबराही में 3 रुकनी लार्जर बेंच समाअत करेगा। और बिजली सारिफिन पर मज़ीद बोझ डालने की तैयारी। बिजली की कीमत में 3 रुपये 49 पैसे फी यूनिट इजाफे का इम्कान। CPPA ने अप्रैल की माहाना फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट की मद में बिजली की कीमत बढ़ाने की दरख्वास्त दायर कर दी है। दरख्वास्त पर नेपरा 30 मई को समाअत करेगा। ईरानी सदर का हेलीकॉप्टर तबाह होने की तहकीकात का आगाज। आर्मी चीफ जनरल मोहम्मद बागरी ने जनरल अली अब्दुल्लाही को तहकीकाती कमेटी का सरबराह मुकर्रर कर दिया। तहकीकाती टीम शहरी और फौजी हवाबाजी के फनी माहिरीन के ताउन से अफसोसनाक हादसे की जामे तहकीकात करेगी। अमेरिका की हेलीकॉप्टर हादसे में मुलव्विस होने की तरदीद। ईरान की जानिब से मदद मांगने का दावा कर दिया। तर्जुमान महकमे खारजा मैथ्यू मिलर ने कहा है कि 45 साल पुराना हेलीकॉप्टर खराब मौसम में इस्तेमाल करने के फैसले की जिम्मेदार ईरानी हुकूमत है। इसने अपने हवाई जहाज को दहशतगर्दी को सपोर्ट करने के लिए इस्तेमाल किया। ईरान पर पाबंदियों के बिल्कुल माजरत नहीं करेंगे, पाबंदियां जारी रखेंगे। हादसात बुलंद, हदफ के लिए मुश्किल रास्ता। ईरान के सुप्रीम लीडर सैयद अली खामनाई की कौम को पुरसुकून रहने की नसीहत। कहते हैं, मैं पेशरफ देख रहा हूँ, मेरे लिए वाज़ेह है मुल्क में क्या हो रहा है। मेरी फिक्र ना करें, हादसात होते रहेंगे, अगर ऐसे हादसात ना हो तो ताज्जुब करें। सुप्रीम लीडर की तौसीक के बाद नायब सदर मोहम्मद मकबर ने अबूरी सदर की हैसियत से जिम्मेदारियाँ संभाली। अली बाकरी यानी कायम मकाम वज़ीर ख़ारिजा नामज़द। नए सदर का इंतखाब 28 जून को होगा। किर्गिज़स्तान से मजीद 330 तलबा को लेकर परवाज़ें लाहौर इस्लामाबाद पहुँच गईं। 5 परवाज़ों में वतन पहुँचने वाले तलबा की तादाद 700 से ज़ायद हो गई। बिश्कीक में पुरतशद्दुद वाक़यात के बाद वालिदैन बच्चों की वापसी के लिए परेशान हैं। तलबा मकामी शरपसंदों के हमलों की खौफ से घरों और हॉस्टल्स में महसूर। शायर अहमद फरहाद की बाजियाबी के लिए दरख्वास्त पर दिफा और दाखिला के सेक्रेटरीज आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट तलब। वज़ारत दिफा के नुमाइंदे ने गुज़िश्ता समाअत पर अदालत को बताया कि अहमद फरहाद ISI के पास नहीं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि अब वक्त आगे निकल गया, सेक्रेटरी दिफा पेश हो और रिपोर्ट दे, फिर वज़रा को तलब करेंगे और फिर वज़ीर आज़म को तलब किया जाएगा। एक जानिब मैसेजेस भेज रहे हैं और दूसरी जानिब कह रहे हैं कि बंदा हमारे पास नहीं। सेक्टर कमांडर कोई चांद पर नहीं रहता, उन्हें अपनी औकात में रखें, उनके बगैर भी मुल्क चल सकता है। शायर अहमद फरहाद के केस में अदालती रिमार्क्स पर हैरत है। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि अदालत का ये कहना कि सारे सेक्रेटरी अदालत आ जाएं, ये अदालतों का मैंडेट नहीं। काबीना का इजलास यहाँ होगा। अदालत के ये रिमार्क्स तकलीफ दे हैं। एग्जीक्यूटिव और पार्लियामान को कहीं से ज़्यादा हिदायत लेने की ज़रूरत नहीं। इसहाक डार को नायब वज़ीर आज़म मुकर्रर करने के खिलाफ दरख्वास्त की समाअत आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में होगी। शेर अफजल मरवत की दरख्वास्त में कहा गया है कि इसहाक डार पहले ही बतौर वज़ीर ख़ारिजा काम कर रहे हैं। उनकी बतौर डिप्टी वज़ीर आज़म तैनाती का नोटिफिकेशन जारी किया गया। आइन में ऐसी कोई शक नहीं जो डिप्टी वज़ीर आज़म के नोटिफिकेशन की इजाज़त दे। KP हुकूमत ने नैब तरामीम केस की समाअत लाइव नशर करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त दायर कर दी। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि अवामी मफाद के मुकदमात की समाअत बेंच 1 से लाइव स्ट्रीम की जाती है। नैब तरामीम केस की अपीलों की समाअत लाइव स्ट्रीम नहीं की गई।
کیس کی لائیو سٹریمنگ نہ ہونا امتیازی سلوک ہے۔ پاکستان اور آئی ایم ایف کے مذاکرات حتمی مرحلے میں داخل، نان فائلرز کے لیے مشکلات میں اضافہ ہوگا، بجلی 10 سے 12% مہنگی ہونے کا امکان، گیس کی سبسڈی محدود اور شش ماہی قیمت پر عمل درآمد کرنا ہوگا، ریٹیلرز کی سیلز ٹیکس چوری روکنا ہوگی، 6 سے 8 ارب ڈالر کے نئے قرض پروگرام کے لیے پینشن اصلاحات کی جائیں گی، عالمی مالیاتی فنڈز نے 1 لاکھ سے زائد ماہانہ پینشن پر ٹیکس کا مطالبہ کر دیا، سخت معاشی فیصلوں پر بھی زور، سبسڈیز 1550 کے بجائے 800 ارب تک محدود کیے جانے کا امکان، آئندہ مالی سال کے بجٹ کا حجم 17,000 ارب روپے سے زائد متوقع ہے۔ آئی ایم ایف کا نئے مالی سال، پاکستان کے دفاعی بجٹ میں 313 ارب روپے اضافے کا تخمینہ، ذرائع کے مطابق آئی ایم ایف نے آئندہ مالی سال دفاعی بجٹ کا تخمینہ 2152 ارب روپے تخمینہ لگایا۔ رواں مالی سال کے لیے دفاعی بجٹ 1804 ارب روپے مختص۔ آئی ایم ایف نے کہا ہے کہ جاری سال دفاعی اخراجات مختص بجٹ سے 35 ارب روپے زیادہ رہنے کا امکان ہے۔ گزشتہ مالی سال پاکستان کے دفاعی اخراجات 1586 ارب روپے تھے۔ صحافتی تنظیموں اور اپوزیشن کے احتجاج کے باوجود پنجاب اسمبلی سے حد تک عزت بل 2024 منظور، اپوزیشن کی تمام ترامیم مسترد، بل کا اطلاق پرنٹ، الیکٹرانک اور سوشل میڈیا پر ہوگا، جھوٹی اور غیر حقیقی خبروں پر حد تک عزت کا کیس ہو سکے گا، یوٹیوب، ٹک ٹاک، ایکس، فیس بک، انسٹاگرام کے ذریعے پھیلائی گئی جعلی خبروں پر بھی پکڑ ہوگی۔ اپوزیشن اور صحافیوں کو بھرپور احتجاج، صحافی تنظیموں نے لائے عمل کے لیے آج اجلاس بلا لیا۔ آج اس ڈیفرمیشن بل کو پیش کیا کہ جو ایک عام ٹوسٹنگ ایک آپ سے لے کے ایک عام کارکن سے لے کے اس کے اندر ایڈیٹر تک جو ہے آپ نے اس کی گردن پہ وہ ہاتھ رکھ دیا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی بڑے امر آئے، بڑے گئے، بڑے مارشل آئے، وہ بھی چلے گئے، لیکن الحمدللہ کوئی بھی صحافی، کوئی بھی تنظیم کبھی نہیں جھکی۔ وزیر اعظم شہباز شریف جمعرات کو متحدہ عرب امارات کا دورہ کریں گے۔ وزیر اعظم اپنے دورے میں یو اے ای کی قیادت سے ملاقاتیں کریں گے، پاکستانی کمیونٹی اور سرمایہ کاروں کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی دعوت دیں گے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو اور وزیر دفاع کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے جائیں، عالمی فوجداری عدالت کے چیف پروسیکیوٹر نے درخواست دائر کر دی۔ پروسیکیوٹر کا کہنا ہے کہ نیتن یاہو اور وزیر دفاع کے جنگی جرائم میں ملوث ہونے کی ثبوت موجود ہے۔ اسرائیل کی غزہ پر وحشیانہ بمباری، جبالیہ، بیت العائیہ اور رفح میں اسرائیلی فوج کے حملوں میں مزید 100 سے زائد فلسطینی شہید۔ اسرائیلی فوج نے چند گھنٹوں میں شمالی غزہ پر 40 اور رفح پر 30 سے زائد فضائی حملے کیے۔ جبالیہ پناہ گزین کیمپ پر مسلسل بمباری، 15 فلسطینی شہید، 30 زخمی، ٹینکوں نے کئی عمارتوں کو اڑا ڈالا۔ النصیرات کیمپ پر فضائی حملوں میں 5، وسطی غزہ میں 6 فلسطینی جان سے گئے، 14 کی مجموعی تعداد 35,562 سے تجاوز کر گئی۔ ملک کے بیشتر شہروں میں موسم گرم اور خشک رہے گا، پنجاب اور سندھ کے میدانی علاقوں میں ہیٹ ویو الرٹ جاری، آج سے 27 مئی تک پنجاب کے بڑے شہروں میں ہیٹ ویو کے شدید خطرات۔ کراچی میں گرمی معمول سے زیادہ ہے، ہیٹ ویو نہیں، چیف میٹرولوجسٹ سردار سرفراز کہتے ہیں کراچی میں مئی کے اختتام تک موسم گرم اور مرطوب رہے گا، جبکہ 15 جون کے بعد ملک میں پری مانسون بارشوں کا آغاز کا امکان ہے۔ آزاد کشمیر میں شہریوں نے کے قتل کی جوڈیشل انکوائری اور مظاہرین پر درج مقدمات ختم کرنے کا مطالبہ۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی نے 4 فروری کو جاری نوٹیفیکیشن کے بقیہ 8 نکات پر عمل درآمد نہ ہونے کی صورت میں 27 مئی کو احتجاج کا اعلان کر دیا۔ اور انگلینڈ سے T20 سیریز، قومی کھلاڑیوں کی ہیڈنگلے لیڈز میں تیاریاں جاری، کھلاڑیوں کی بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ کی پریکٹس۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا میچ کل کھیلا جائے گا،
میچ بارش سے متاثر ہونے کا امکان، شہر میں 5.3 ملی میٹر بارش متوقع ہے۔